वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 12 सितंबर 2025 बरोज़ जुमातुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज अपने काम को अमली तरीके से मुकम्मल करें, अपने जज्बात को एक हद तक रखें। आज आप कुछ ख़ास लोगों के साथ दोस्ताना ताल्लुकात इस्तवार करेंगे जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। नौजवान अपनी पहली आमदनी के बाद खुश होंगे। अखराजात पर काबू पाने के साथ साथ अपनी सलाहियतों पर भरोसा रखने की भी ज़रूरत है, क्योंकि आप दूसरों के ज़ेरे असर आकर ख़ुद को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इस वक्त पुरखतर काम में कोई दिलचस्पी ना लें। कारोबार में किसी भी किस्म की शराकत दारी के लिए वक्त साजगार है। इस वक्त अपनी पूरी तवज्जो काम की मार्केटिंग और फ़रोग़ पर मरकूज़ रखें और तोसीर से मुतल्लिक मंसूबों को संजीदगी से लें। काम करने वाले अफराद को मतलूबा जगह ट्रांसफ़र से मुतल्लिक कोई अच्छी खबर मिल सकती है। आज आपके शरीके हयात के तईं आपकी हसासियत ताल्लुकात को मज़ीद खुशगवार बनाएगी। आज खाने की गलत आदत की वजह से गले में दर्द हो सकता है, लापरवाह ना हो। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने दिल की बात सुनें लेकिन जल्दबाजी ना करें। अपने साथी के साथ ख्यालात का तबादला करने के लिए वक्त निकालें। ये एक बार फिर मोहब्बत को गहरा करने का सही वक्त है। जो लोग नए फ्रेंड की तलाश में हैं, इन्हें आज एक अच्छा मौका मिल सकता है। बस अपने दिल की बात सुनें और इसे खुले दिल से कबूल करें। टॉरस बुर्ज सौर। आज आपको बैरूनी राब्तों से बहुत फ़ायदा मिलेगा और वो काम शुरू करने का वक्त आ गया है जिसके बारे में आप तवील अरसे से सोच रहे थे। फ़हम फ़रासत से काम लेने से हर कदम आपके हक़ में होगा। बिलावजह काम में इजाफ़ा आपके लिए परेशानी का बाइस बनेगा। जल्दबाजी और ज़रूरत से ज़्यादा जोश की वजह से आप भी परेशानी में पड़ जाएंगे, इसलिए निज़ाम को बरकरार रखना ज़रूरी है। किसी पर अंधा एतमाद ना करें। इस शराकत दारी से मुतल्लिक कारोबार में शफाफियत को बरकरार रखना ज़रूरी है। किसी भी कारोबार में मार्केटिंग और काम के फ़रोग़ पर ज़्यादा तवज्जो दें तो से मुतल्लिक मंसूबों पर भी गौर किया जाएगा। और जो लोग मुलाजिम हैं वो अपने दफ्तर के काम में कुछ तब्दीलियाँ लाने की कोशिश करेंगे। घर वालों का ताउन रहेगा, ताहम ख़ानदानी मामलात में ज़्यादा दखल अंदाज़ी ना करें। अगर आँखों का कोई मसला है तो इसे चेक करवा लेना बेहतर है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको मोहब्बत में ज़्यादा मस्बत और बेहतर मवासलाती ताकत से नवाजा जाएगा। आज आपके ख़यालात और एहसासात का तबादला आपके ताल्लुकात में मिठास और लगन लाएगा। आपकी अंदरूनी आवाज़ आपको सही सिमत में ले जाएगी। इस वक्त अपने साथी का साथ दें और इन्हें एहसास दिलाएं कि वो आपके लिए कितने अहम हैं। ये मोहब्बत में तोसी और नए इम्कानात का वक्त है। खुशी का तजर्बा करें और अपने रिश्ते में मोहब्बत को गहरा करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपके काम को कामयाब बनाने के लिए वक्त साजगार है। आपको किसी तजर्बाकार शख्स का ताउन मिलेगा जिससे आपको नई तवानाई और जोश मिलेगा। दूसरों से तवक्कुआत रखने की बजाय अपनी मेहनत और काबिलियत पर भरोसा रखें, आपका काम ठीक हो जाएगा। मनफी सोच रखने वाले लोगों से दूरी रखें। ख्याल रहे कि घर का कोई भी अहम मामला पब्लिक हो सकता है और आप अपने मकसद से हट भी सकते हैं। गैर ज़रूरी अखराजात पर काबू रखें। आज कर्ज से मुतल्लिक कोई लेन देन ना करें। कारोबार में मौजूदा सरगर्मियों पर तवज्जो मरकूज़ करना बेहतर है। अगर आप कारोबार में कोई नया काम शुरू करने का सोच रहे हैं तो इससे मुतल्लिक मज़ीद मालूमात हासिल करना ज़रूरी है। दफ्तर में चल रही परेशानियों में कुछ कमी आएगी। घर और कारोबार में मुनासिब तालमेल रहेगा। मियाँ बीवी के ताल्लुकात में मिठास आएगी और रिश्ते गहरे होंगे। आज थकावट की वजह से आपको टांगों में दर्द और बदहज़मी जैसी शिकायत हो सकती हैं। लापरवाह ना हो और फौरी इलाज करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
आज आप अपने साथी के साथ बातचीत को खुला रखें और एक दूसरे के नुक्ते नज़र को समझने की कोशिश करें। ये आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में तवाज़ुन लाने का वक्त है। अगर आप सच्चे जज्बात का इश्तराक करते हैं तो आप दोनों के दरमियान फासले कम हो जाएंगे। नया रिश्ता शुरू करने के लिए वक्त अच्छा है, लेकिन थोड़ा मोहतात रहें क्योंकि कुछ चीज़ें आपको आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने के लिए कह रही हैं। सब्र करें और अपने दिल की बात सुनें। कैंसर, बुर्ज सरतान। इस वक्त सियारों की पोजीशन मुनाफे की सूरत में बरकरार है। जिस काम के लिए आप कुछ अरसे से कोशिशें कर रहे थे, इसमें कामयाबी की पूरी उम्मीद है। आपको अपनी मेहनत और लगन के मुताबिक नताइज मिलेंगे। आपकी इज़्ज़त नफ्स और ख़ुद एतमादी हर हाल में बरकरार रहेगी। ज़ाती काम के साथ ख़ानदानी कामों में मदद करना ज़रूरी है। किसी नामालूम शख्स को अपने बारे में ख़ास मालूमात ना दें, वरना कोई आपको धोखा दे सकता है। तुलबा को पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देना चाहिए। सुस्ती को अपने ऊपर हावी ना होने दें। कारोबार में काम का बोझ ज़्यादा रहेगा। मुलाजमीन की सरगर्मियों पर नज़र रखना बहुत ज़रूरी है। आज आपको मुलाजमत में तब्दीली से मुतल्लिक कुछ ख़बरें मिलेंगी। घर का माहौल खुशगवार और प्यार भरा रहेगा। ख़ानदानी रजामंदी से मोहब्बत के रिश्तों को शादी में बदलने के मौके मिलेंगे। आज सेहत ठीक रहेगी। मौसम की तब्दीली की वजह से कुछ सुस्ती और काहली हो सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ इस्तेहकाम लाएगा। इस वक्त आपके ताल्लुकात में कुछ रुकावटें या मसाइल हो सकते हैं। अपने साथी को समझने की कोशिश करें और बातचीत का रास्ता इख्तियार करें। इससे आप दोनों के दरमियान फासले को कम करने में मदद मिलेगी। अपने दिल की बात कहने का आज सही वक्त है। लियो, बुर्ज असद। आज बाअसर और तजर्बाकार लोगों के साथ रहने का मौका ज़ाया ना करें। इससे आपके रवाबित और पहचान बढ़ेगी। तुलबा को भी कुछ अरसे से जारी मसाइल से निजात मिलेगी। आपको किसी रिश्तेदार की जगह पर तकरीब में शिरकत का दावतनामा मिलेगा। माजी की मनफी चीज़ों को हाल पर हावी ना होने दें और अपनी तवज्जो इस सूरत हाल पर मरकूज़ रखें। जैसा कि नौजवान अपने मकासद पर तवज्जो नहीं दे पाएंगे, जिसकी वजह से मसाइल पैदा हो सकते हैं। ताल्लुकात को संभालने की ज़िम्मेदारी आप पर है। कारोबार में किसी प्रोजेक्ट के हवाले से जारी सरगर्मियों में बेहतरी आएगी। मुलाजमीन पुरएतमाद करने और दोस्ताना रवैये को बरकरार रखने से इनके काम करने की सलाहियत में इजाफ़ा होगा। दफ्तर में आपके साथी के साथ किसी प्रोजेक्ट के सिलसिले में बहस व तकरार की सूरत हाल हो सकती है। मियाँ बीवी बाहमी तालमेल से घर का माहौल खुशगवार रखेंगे। रिश्तों में कुर्बतें ज़्यादा होंगी। हादसे या चोट का इम्कान है, थोड़ा एहतियात करें। ख़तरनाक कामों से गुरेज करें। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके साथी के साथ गुजारे गए लम्हात मीठे और यादगार होंगे। आप दोनों एक दूसरे के तई अपने जज्बात और ख़यालात शेयर करेंगे, जिससे आपका रिश्ता मजबूत होगा। फिर भी जहन में रखें कि मवासलात को मजबूत करना ज़रूरी है। छोटी छोटी बातों पर झगड़े करने से गुरेज करें और समझदारी से काम लें। अगर आप सिंगल हैं तो आज आपको किसी ख़ास से मिलने का मौका मिल सकता है। विर्गो, बुर्ज सुमला। आज आप अपने मामूलात में कुछ मस्बत तब्दीलियाँ महसूस करेंगे। दोस्तों और जानने वालों के साथ अपने ताल्लुकात को मज़ीद खुशगवार बनाएं। इस वक्त आपको नई मालूमात मिलेंगी जो मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित होंगी। फजूल कामों में वक्त ज़ाया ना करें। किसी मसले की सूरत में किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा लेना दुरुस्त होगा। किसी दोस्त की वजह से आप मुश्किल में पड़ सकते हैं, ताहम हकीकत जल्द सामने आ जाएगी। आज काम की जगह पर कोई भी काम करने से पहले किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा लें, क्योंकि इस वक्त कुछ फ़ैसले गलत होने का खदशा है। मुलाजमतों से मुतल्लिक शोबा जाती इम्तहानात में तुलबा को मतलूबा नताइज मिलने का इम्कान है। घरेलू और ख़ानदान से मुतल्लिक काम में ताउन करें। आज बहुत ज़्यादा काम की वजह से आप थकावट महसूस कर सकते हैं। तनाव से पाक रहने के लिए वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں خوشی اور مسرت لائے گا۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان رابطے میں ایک نئی توانائی آئے گی جس سے آپ کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ آج آپ کو مثبت اور خوش محسوس کریں گے۔ اگر آپ کھل کر اپنے دل کی بات کریں گے تو آپ کا ساتھی آپ کے جذبات کو بہتر طور پر سمجھ سکے گا۔ لبرا، برج میزان۔ آج توقع سے زیادہ کامیاب حالات پیدا ہو رہے ہیں۔ آپ کو معزز لوگوں کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملے گا اور ان سے بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملے گا۔ ان کے مشورے اور رہنمائی پر عمل کریں۔ قیمتی چیز کی خریداری بھی ممکن ہے۔ ذہن میں رکھیں کہ آپ کی لاپرواہی کی وجہ سے کچھ کام درمیان میں رک سکتے ہیں، لیکن اس کی وجہ آپ کی توجہ کی کمی ہے۔ پرانی منفی چیزوں کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں اور دوسروں کے معاملات پر زیادہ توجہ دینے کی بجائے اپنے کام پر توجہ دیں۔ آج آپ کا پیشہ ورانہ کام خود بخود ہو جائے گا کیونکہ سیاروں کی پوزیشن سازگار ہے۔ ساتھیوں اور ملازمین بھی آپ کے کام میں مکمل تعاون کریں گے۔ کام کرنے والے لوگوں کو ان کے ٹرانسفر سے متعلق کوئی خبر مل سکتی ہے جو اچھی رہے گی۔ پیشہ ورانہ تناؤ کا اثر خاندان پر بھی پڑے گا۔ اپنے مسئلے کو حل کرنے کے لیے اپنے شریک حیات یا خاندان کے افراد کی مدد لیں۔ کھانے کو ہلکا اور معمول کو منظم رکھیں۔ اس وقت پیٹ سے متعلق مسائل ہو سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ کے تعلقات میں کچھ فاصلہ رہا ہے تو اسے سمجھنے اور حل کرنے کا وقت ہے۔ آپ کے کردار اور ذمہ داریاں بدل سکتی ہیں اور آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مزید بات چیت کرنے کی ضرورت محسوس کریں گے۔ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کریں، یہ آپ کے لیے بہت مثبت ہوگا۔ اس وقت آپ کے جذبات مضبوط ہیں لیکن آپ کو تحمل برقرار رکھنے کی ضرورت ہے۔ اسکارپیو، برج اکرم۔ آج مثبت رویہ اور متوازن سوچ کے ساتھ اپنے کام کو منظم کرتے رہیں۔ رفتہ رفتہ حالات آپ کے حق میں ہو جائیں گے۔ جذباتی ہونے کی بجائے آپ کی عملی سوچ آپ کو ترقی میں مدد دے گی۔ آپ کے مخالفین متحرک ہو سکتے ہیں، اس لیے ان کی سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں۔ مالی طور پر کچھ پیچیدگیاں اور پریشانیاں ہوں گی لیکن آپ ہر مشکل کا بے خوف ہو کر سامنا کریں گے اور اس کا حل بھی تلاش کریں گے۔ کاروبار میں کچھ اتار چڑھاؤ آئے گا۔ کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ کریں، اس سے آپ کو صحیح حل ملے گا اور کام میں اضافہ ہوگا۔ جائیداد سے متعلق کام میں آج اچانک فائدہ ہوگا۔ سرکاری دورہ بھی ممکن ہے۔ اہل خانہ کے ساتھ شریک حیات کا تعاون اور خدمت کا رویہ آپ کو ذہنی سکون دے گا۔ رشتوں میں مٹھاس برقرار رہے گی۔ بلڈ پریشر، ذیابیطس وغیرہ کو باقاعدگی سے چیک کرواتے رہیں۔ آج بدلتے موسم سے صحت متاثر ہو سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں کچھ جمود کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنے رشتے کی گہرائی کو سمجھیں اور خود کو دیکھیں۔ اگر آپ کسی کے ساتھ رشتے میں ہیں تو آج آپ کو اپنے ساتھی کے جذبات کو سمجھنے کے لیے تھوڑی محنت کرنا پڑ سکتی ہے۔ رابطے اہم ہوں گے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ جس کام کے لیے کچھ عرصے سے کوشش کر رہے تھے اس کے صحیح نتائج حاصل کرنے کا صحیح وقت آ گیا ہے۔ آپ کے مخالف بھی آپ کے سامنے ہار مانیں گے۔ آمدنی کے ذرائع بڑھیں گے، اس لیے اپنے وقت کا صحیح استعمال کریں۔ گھر میں نظم و ضبط برقرار رکھنے کے لیے نظم و ضبط رکھنا بھی ضروری ہے۔ پیسے سے متعلق معاملات میں قریبی شخص کے ساتھ جھگڑے جیسی صورتحال کا امکان ہے۔ رشتہ داروں سے اپنے تعلقات میں دوری نہ آنے دیں۔ کاروبار کے حوالے سے حالات ویسے ہی رہیں گے۔ کام کی جگہ پر کسی قسم کی تبدیلی یا منصوبہ بندی کرنے کے لیے موزوں وقت کا انتظار کریں۔ اگر شراکت داری سے متعلق کوئی منصوبہ بنایا ہے تو اس پر فوراً عمل درآمد مثبت ہوگا۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا لیکن غیر ازدواجی تعلقات آپ کی زندگی کو زہر آلود کر سکتے ہیں، ان سے دور رہیں۔ کھانسی زکام جیسے مسائل کو ہلکے سے نہ لیں اور مناسب علاج کروائیں۔ اپنے مدافعتی نظام کو مضبوط رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج آپ کی محبت کی زندگی میں بہت خوشگوار واقعات رونما ہونے کا امکان ہے۔ آپ کے رشتے میں ہنسی اور خوشی ہوگی۔ آسانی سے اپنے جذبات کا اظہار کریں اور یہ آپ کی محبت کا ایک نیا باب شروع ہو سکتا ہے۔ محبت کے معاملے میں آج کا دن آپ کے لیے خاص موڑ لا سکتا ہے۔ کیپریکارن، برج جدی، آج وقت سازگار ہے، رکے ہوئے کاموں میں تیزی آئے گی۔ آج حالات آپ کے لیے سازگار ہوں گے۔ دوستوں یا رشتہ داروں کے ساتھ مل بیٹھنے سے متعلق پروگرام بنائے جائیں گے اور باہمی میل جول خوشگوار رہے گا۔ خریداری وغیرہ میں وقت گزر جائے گا، لیکن زیادہ خرچ کرنے یا دکھاوے کے لیے قرض لینے سے گریز کریں۔ اگر آپ نے کسی سے کوئی وعدہ کیا ہے تو اسے ضرور پورا کریں۔ آج آپ کی ذہنی حالت میں کچھ بے چینی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کے پاس شراکت داری میں داخل ہونے کا منصوبہ ہے تو اسے فوری طور پر لاگو کریں۔ کاروبار سے متعلق کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ اس وقت کام کرنے کے انداز میں کچھ تبدیلیاں لانے کی ضرورت ہے۔ دفتر میں بہت زیادہ کام کی وجہ سے آپ کو اوور ٹائم کام کرنا پڑ سکتا ہے۔ گھر والوں کے ساتھ خریداری اور تفریح میں وقت گزرے گا۔ آج پیٹ سے متعلق کسی قسم کی پریشانی رہے گی۔ اس کی وجہ صرف کھانے کی بے قاعدگی ہے۔ ہلکی اور آسانی سے ہضم ہونے والی غذا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران، جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی خوشی اور ہنسی سے بھری ہوگی۔ اگر آپ کسی خاص کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو یہ وقت ہے اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا۔ آج آپ دونوں کے درمیان افہام و تفہیم اور باہمی کشش میں اضافہ ہوگا۔ اس وقت کی مثبت توانائی کو گلے لگائیں اور اپنی محبت کی زندگی میں خوشی کا تجربہ کریں۔ ایکویریس، برج دل، آج ایک فائدہ مند وقت ہے، حالات بھی سازگار ہیں۔ اپنی محنت اور کارکردگی سے متوقع مصروفیت کے باوجود آپ اپنے گھر والوں اور رشتہ داروں کے لیے وقت نکالیں گے۔ اپنے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کا وقت اچھا ہے۔ بزرگوں کے احترام میں کمی نہ آنے دیں۔ کچھ قریبی رشتوں کو خراب ہونے سے بچانے کے لیے جھکنا پڑے تو شرمندہ نہ ہوں۔ طلباء کو اپنے مقاصد کے حصول کے لیے مزید محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ کاروبار سے متعلق تمام فیصلے خود لیں اور ان پر عمل کریں، کیونکہ کسی اور کا مشورہ آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ ملازمت پیشہ افراد پر آج کام کا بوجھ زیادہ رہے گا۔ آپ کو اوور ٹائم کام بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ ازدواجی تعلقات مٹھاس سے بھرپور رہیں گے۔ آج سر درد اور درد شقیقہ کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کی محبت خاص ہے۔ آپ کے جذبات میں اس وقت آپ کو گہری سطح پر متاثر کر سکتے ہیں۔ آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں تھوڑا پیچھے دیکھنے کا اشارہ کیا جا رہا ہے۔ یہ آپ کے پرانے رشتوں پر غور کرنے اور ان مسائل کو حل کرنے کا وقت ہے جو آپ کے دل کو ابھی تک پریشان کر رہے تھے۔ محبت کی اس گہرائی کو سمجھ کر آگے بڑھیں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ کا دل اور بھی خوش ہو سکتا ہے۔ پائسیز، برج حوت، آج آپ کے صحیح تعاون اور منظم ہونے کی وجہ سے گھر اور کاروبار میں اچھا تال میل رہے گا۔ قریبی سفر بھی ممکن ہے جو فائدہ مند رہے گا۔ رشتہ داروں اور دوستوں کے ساتھ کچھ وقت گزارنے سے تعلقات مضبوط ہوں گے۔ کسی کے ساتھ فضول بحث کی صورتحال میں نہ پڑیں اور آج کہیں بھی پیسہ نہ لگائیں، کیونکہ اس کے لیے وقت سازگار نہیں ہے۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ کاروبار میں کچھ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اپنی طبیعت کو بہت پرسکون رکھیں۔ غصے کی وجہ سے کام خراب ہو سکتا ہے۔ سرکاری ملازمت کرنے والے لوگ اپنے کام بہت اچھے طریقے سے مکمل کریں گے، جس کی وجہ سے اعلیٰ حکام میں بھی ان کی تعریف کی جائے گی۔ گھر میں امن اور ہم آہنگی رہے گی۔ بعض اوقات کچھ منفی خیالات غالب آ سکتے ہیں۔ مراقبہ کریں اور فطرت کے ساتھ کچھ وقت گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں نئی توانائی اور جوش ملے گا۔ یہ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے کا ایک بہترین موقع ہے جو آپ کو ایک دوسرے کے لیے اپنے جذبات کو مزید گہرائی سے سمجھنے میں مدد دے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی خاص سے مل سکتے ہیں جو آپ کے دل میں خاص جگہ بنائے گا۔